ادبیات نو په اردو کې یو که شعر ته وایي یا اوس به د انګلیش په ني شعر درته وایم ولې چې ماول د غیدي ګرد ځوانان دي وای काट वही पलट कर दे के जालिम तमन्ना हम भी रखते पलट कर दे के जालिम तमन्ना हम भी रखते अगर तुम मेकअप करती हो तो शेफ हम भी करते स्टार्ट with the मज़ाया सो कोले अल्तखो सबकान लाजमी यार स्टूडेंट ځان سره مهنت کوي ولې نوستي وساغي نوستي نه ده چې مطلب یعنی څوک برا د ټیم پاس د پاره یا سمستر سیستم دی دباو ته به خامخا کوي سمستر سیستم او بیا د کرونا راغلی ده د 6 منث کورس په 40 دن کې کمپلیټ کوي او بیا دا تر نه کمپلیټ کوي چې مطلب یعنی سټوډنټ بای فورس راوړي سټوډنټ خپل مجبور خپل وکړي د خپل نمبر د پاره جی پی د پاره جی پی د پاره نور د موسم پاکله باندې موسم خو ته شسته موسم یو شعر د موسم پاکله وای موسم د پاره په پښتو کې وای په پښتو کې وای یاره پښتو خو انګلیش وی کې خبره زه بشای و دا شعرونه مې وکړي دا موږ نه وای درمان بابا غي وای رحمان بابا وای زه رحمان اول فقیر بیا باچا سو زه رحمان اول فقیر بیا باچا سو زه باچا د خپل فقیرانو په دعا سو وای رحمان زما وینا به الته پکار درسي ای رحمان زما وینا به الته پکار درسي چې یو دیوال ته مخ بل ته دي شي اوس د صحیح راده ده لایبرری ته سیده ځې ته په کینټین یا زموږ اکچولی اوس کلاس دی په پاوکم 2 بجې باندې نو موږ ورته موږ بل منځونه او دسونه وکړو بیا د لایبرری په 1:30 بجې باندې جماعت کیږي نو د لاړ څول منځ او داس وکړو د منځ او د سبا د کلاس سموسې پکوړې خو سموسې پکوړې خو موږ سره وخت ناشته وکړه د اشمی صاحب د سپیشل پراټي دي موږ د نعمت کدا پراټي فریش د پراټي راوړل करीब करें आवाज आई तो अगर ऑनलाइन क्लास स्टार्ट हुई ना तब अगर ये स्टूडेंट अपने इलाके चले जाए ना तो वहाँ पे तो नेट की एक्सेस नहीं है ना तो जूम दिन पहले आप ही लोग थे शायद ना कि हमारे हॉस्टल में जो है वो गैस नहीं है लाइट नहीं है अगर उस बारे में थोड़ा सा आप डिफाइन कर दें मैं इस हवाले से बस अभी काम हो रहा है ना कुछ चीज़ें अपडेट हो रही है आजकल हम रिक्वेस्ट करते हैं कि इसको पढ़ना ये यहाँ पे जो यूनिवर्सिटी को बंद करना ये जो तालीमी सिलसिला है इसको जारी ना रखना बिल्कुल ये बेवकूफ़ी है हमें आपको पहले भी आप लोगों ने एहतजाज किया था कि यूनिवर्सिटीज ओपन कर दी जाएं हम लोग एसओपीज का ख्याल रखेंगे लेकिन मैंने देखा कि यहाँ पे स्टूडेंट्स जो मास्क तक नहीं पहनते बाकी एसओपीज फॉलो करना तो दूर की बात हाँ खुद भी नहीं वो अलग बात है नहीं बात अलग है नहीं बात इस तरह है ना कि अब जब ये यूनिवर्सिटीज हमारी जो टर्म है अब मैं लिटरेचर का स्टूडेंट हूँ 4th सेमेस्टर का हूँ अब इस साल में हम लोगों का सिर्फ एक मिड हुआ है मास्क से लेना देना क्या सेमेस्टर बिल्कुल सेमेस्टर मिड हुआ है ना तो टाइम ज़ाया हो रहा है तो टाइम के लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी तक तो ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी की बलूचिस्तान हुकूमत की तरफ से कि द यूनिवर्सिटी विल रिमेन क्लोज टू दैट वी डोंट नो अबाउट दैट लेकिन फिर भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि ये जो हॉस्टल्स है अगर हो सके यूनिवर्सिटी को फिर डिसीजन ले ले क्योंकि सूबाई जो खुद मुख्तियारी है स्टिल वी हैव जब अनाउंसमेंट हुई स्टार्ट तो मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा आप लोगों से वो जो मीडिया वाला जो स्ट्रीमलाइन कर रहे हैं कि हॉस्टल में जितनी भी स्टूडेंट है वो दूर दराज इलाकों से जैसे कि मैं जोक से हूँ कोई शेरानी से कोई मुस्तकिल से तो वहाँ पे नेट की तो एक्सेस नहीं है ना तो हम उससे रिक्वेस्ट करते हैं कि हॉस्टल को इसी तरह ओपन करें ये स्टूडेंट यहाँ पे रहेंगे यहाँ पे नेट फैसिलिटी भी है ना so we will continue the process and if it is closed there will be no interruption again तो हम इसे रिक्वेस्ट करते हैं جاورشا ته موږ دا وایو چې نن دومره ښایسته موسم دی د موسم په هکله باندې نن څه وایي زموږ واقعتونه دا خو ډېر ښایسته موسم دی اورنج کا موسم دی ډېر موسمانه موسم دی شاوړو باران دی ډېر د خوند موسم دی او د دې ډېر مرضونه ختم کېږي او ډېر د کرونا یعنی زکامونه چې دي اوس نن سبا د زکام تبه ډېره زیاته شوله هغه هم ختم کېږي له سره ختم کېږي ډېر ښایسته باران دی نور د سټډي په حواله باندې سټډي په انجوایمنټ لپاره راځي که د سټډي لپاره راځي سټډي لپاره خلکو اعتراض کوي هغه وایي چې بلوچستان یونیورسټي کې ګډ خلک دا کړنه ورغلي هغه چې نه یا خلک اعتراض کوي چې نه یا هغه اعتراض
अच्छा यानी तो स्टडी सर आगे एंजॉयमेंट ज़रूरी स्टडी दिमाग फ्रेश बस सही है मनन आप हमें ये बताएं जो यूनिवर्सिटी ऑफ बलूचिस्तान की जो हाल ही में अभी ऐलान हुआ है कि 26 को छुट्टियां होने वाली हैं और ये मौसम किस तरह एंजॉय कर रहे हैं आप? मौसम तो बहुत अच्छा है, बहुत एंजॉयफुल मौसम है, एंजॉय कर रहे हैं। लेकिन ये जो छुट्टियां अचानक हुई है इससे थोड़ा दुख हुआ है, क्योंकि ये पिछला सेमेस्टर जो गुजरा ये बहुत मतलब हमने बहुत मुश्किल से गुजारा। मतलब 6 महीनों का जो स्टडी है वो 20-30 दिन में करवाना बहुत मुश्किल होता है। अगर अभी जो छुट्टियां हुई है तो इससे मतलब अगले 2 सेमेस्टर भी हो सकता है वो भी इसी तरह हो जाए, तो ये थोड़ा मुश्किल होगा हमारे लिए। मतलब आप ये छुट्टियां हो रही हैं इनकी मुखालफत कर रहे हो? हाँ बिल्कुल मुखालफत नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। Yeah.